अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कोहिनूर एट 9 के साथ मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली ख़ान। स्पेशल प्रोग्राम रमज़ान मुबारक के ख़ास मौके पे आपके लिए, और जैसे कि आप डेली देखते आ रहे हैं कि हमारी कोशिश ये होती है कि हम इसमें इस्लामिक टॉपिक्स भी रखें और साथ ही आपकी सेहत के हवाले से भी कि सहर में और इफ्तार में आपने ख़ास तौर पे अपनी सेहत का कैसे ख्याल रखना है, कौन सी डाइट लेनी है, उस हवाले से भी प्रोग्राम आपने जो है वो हमारे देखे और इंशाल्लाह आगे भी देखेंगे। आज का प्रोग्राम ख़ास प्रोग्राम है क्योंकि आज हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं, आज जो प्रोग्राम का ख़ास एक उन्वान है जो हम जिसको डिस्कस करेंगे वो है दुआ। दुआ एक बहुत बड़ी ताकत है। अक्सर लोग ये कहते हैं कि हमारी दुआ कबूल नहीं होती, हम दुआ करते हैं लेकिन हमें अंदाज़ा नहीं है कि दुआ करने के ख़ास तौर पे दुआ करने के तरीक़ेकार क्या है, हमें अल्लाह से मांगना कैसे है, हमें मांगने का सलीका नहीं आता, जिसकी वजह से हम जो है वो अपनी दुआओं की कबूलियत का इंतज़ार करते रहते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे आते हैं, बहुत सारे लोग ऐसी बातें करते हैं कि दुआ कबूल नहीं होती। तो दुआ कबूल क्यों नहीं होती? दुआ के ख़ास कबूलियत के औकात क्या है? दुआ असल में है क्या? ये अल्लाह और बंदे का कैसा एक ख़ास रिश्ता है कि जो अल्लाह ने अपने बंदे को ख़ास तोहफ़तन अता किया है, और ये तोहफ़ा जो हमारे पास है इसे हमें इस्तेमाल कैसे करना है, हमें इसका यूज़ भी आना चाहिए। तो आज प्रोग्राम में हम दुआ के हवाले से, फ़जीलत और अहमियत के हवाले से बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है प्रोफेसर आयशा शब्बीर साहिबा ने। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ा करम है अल्लाह पाक का। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर साहिबा, आप तशरीफ़ लाईं। और जैसे कि माशाल्लाह आप हर उन्वान पे ही बहुत खूबसूरत गुफ्तगू करती हैं, तो आज का जो हमारा उन्वान है वो दुआ है। सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि ये दुआ है क्या? अल्लाह और बंदे के दरमियान इस दुआ का जो रिश्ता है उसको क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर नबीहा, आपने बहुत खूबसूरत टॉपिक आज का सिलेक्ट किया है। उसकी वजह यह है कि इंसान जितनी भी इबादत कर रहा होता है, आमाल कर रहा होता है, जितने भी अफ़आल सरअंजाम दे रहा होता है, उसका जो मग़ज़ होता है वो दुआ है। दुआ। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक भी है कि दुआ इबादत का मग़ज़ है। सही कि अगर आप सारी इबादत कर लें और दुआ ना मांगे तो इबादत का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो जब मग़ज़ ही नहीं होगा, जो असल चीज़ है, असल है, वही नहीं होगी तो उसकी रूह ना हो, कोई फ़ायदा नहीं। जिस्म खाली, उसका क्या करना है? तो इबादत खाली रह जाती है, वो आपकी यहीं रह जाती है जब तक आप दुआ के लिए हाथ ना उठाएं या वो अल्फाज ना बोलें, उस वक़्त तक उस इबादत का कोई फ़ायदा नहीं होता है। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दाअवत दाई इज़ा दाआनी फलयस्तजीबू ली वलयुमिनु बि लअल्लहुम यरशुदून। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुआ का बुनियादी जो माना है वो पुकारना है, सही, आवाज़ देना है, निदा देना है, बुलाना है। और जब इंसान, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस कैफियत को खुद बता रहा है कि मेरे बंदे जब तू मुझे पुकारता है, इबादी अपने बंदे को कहा है कि बंदे जब तू मुझे पुकारता है तो मुझे इतना प्यारा लग रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का प्यार आता है ना उस बंदे के ऊपर, तो अब वो उस प्यार को, तब ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यार को हम हासिल कर सकते हैं जब हमारे हाथ भी उठे हुए हों, सुभान अल्लाह, जब हमने भी यूँ हाथ उठाए हों, अपने दामन फैलाए हों और अपने दिल को भी दुआ बनाकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हम बैठे हों और फिर कहें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मत, जब तुम मुझे पुकारते हो तो मैं तुम्हारी पुकार का जवाब देता हूँ, तुम मुझसे तलब करते हो मैं तुम्हें अता करता हूँ, तुम मुझसे मांगते हो मैं तुम्हें देता हूँ। यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत, तो आज ये देखिए रहमत अशरा रहमत है, रमज़ान का महीना है और हम ऐसे हर कोई आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत का हकदार बनने के लिए एफर्ट कर रहा है। कभी तरावी पढ़ ली, कभी कुरान की तिलावत कर ली, कभी हम रोज़ा रखते हैं, भूखे प्यासे रहते हैं। सिर्फ इस अशरे में हमारी यही कोशिश होती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत के हम हकदार बन जाएं। और इस रहमत के अशरे में, इस रहमत के महीने दिनों में हम जब हाथ उठाएं तो उसकी रहमत क्यों नहीं जोश में आएगी? वो खुद कहता है कि जब तुम पुकारोगे मैं तुम्हारी सुनता हूँ, फलयस्तजीबू ली, और जो कुछ तुम तलब करते हो मैं उसे कबूल करता हूँ, मगर तलब करना आना चाहिए कि तुम तलब कैसे करते हो, तुम दुआ मांगते क्या हो। खैर तलब करोगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खैर अता कर देगा। ये नहीं कि हम अगर किसी के लिए बुराई
सोच रहे हों कि किसी के लिए बद दुआ दे रहे हों, बुराई सोच रहे हों और फिर कहें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी वो कबूल भी कर ले, ऐसा नहीं होता। क्योंकि अल्लाह कहता है ना कि मेरे बारे में तुम जैसा गुमान करते हो मैं तुम्हारे लिए बिल्कुल वैसा ही हूँ। होता तो इसलिए दुआ में भी बहुत ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए कि आप जो दुआ कर रहे हैं उसमें दूसरे का भला हो, दूसरे के लिए कुछ गलत बात ना हो कि आप ये कह रहे हो कि या अल्लाह इसको चोट लग जाए या इसका बुरा हो जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता। क्योंकि अल्लाह ताला तो ज़ाहिर है हमें हुक्म यही है कि आपने दूसरे की जो है वो मदद का जज्बा रखते हुए जो चल रहा है और पहले दूसरे के लिए दुआ करें। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने देखें इंसान बंदे से बहुत प्यार किया है। हाँ बेशक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त देखें हुकूकुल्लाह की माफ़ी होती है लेकिन हुकूकुल इबाद की माफ़ी नहीं है। सही बात। जब तक हम अपने बंदों के हकूक़ अदा नहीं करेंगे ना, इस वक्त हम हैं और आप भी बैठे हैं, हमारे भी हकूक़ है। हाँ, हम अगर एक दूसरे के लिए दिल में प्यार का मोहब्बत का जज्बा नहीं रखेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत के हम हकदार नहीं हो सकते। बिल्कुल सही। इसी तरह से हर रिश्ता लैसल बिर्रा अन तवल्लू वुजूहकुम क़िबलल मशरिक़ि वल मग़रिब, नेकी ये नहीं है कि तुम्हारा मुंह कभी किबला के रुख मशरिक़ की तरफ कर लो तो कभी मगरिब की तरफ कर लो, बल्कि नेकी ये है अला हुब्बिही ज़विल क़ुरबा, उसकी मोहब्बत में, अल्लाह की मोहब्बत में अपने रिश्तेदारों से प्यार करो, उनके लिए दुआ मांगो, अपने वालदैन के लिए दुआ मांगो, अपनी औलाद के लिए दुआ मांगो, अपने बहन भाइयों के लिए दुआ मांगो। फिर उसके बाद आप दर्जे बर दर्जा है ना कि जैसे जैसे आप दुआ मांगते हैं कि पहले अपने वालदैन के लिए, फिर औलाद के लिए, फिर रिश्तेदारों के लिए, फिर अपने दोस्त अहबाब हैं उनके लिए, फिर इवन जिस जगह पर आप रह रहे हैं उनसे उनके लिए भी खैर की दुआ मांगते हैं। और जब आप किसी के लिए दुआ मांगते हैं अपनी ज़ात को छोड़कर तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर तुम्हारी ज़ात को याद करता है। फिर कहते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में फरमाया फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मुझे याद करते हो मैं तुम्हें याद करता हूँ। और तुम मुझे कैसे याद कर सकते हो? मुझसे मोहब्बत करके। आका अलैहिस्सलाम की हदीस पाक हदीस कुदसी है, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा क़यामत के दिन एक बंदे से कि मैं भूखा था तुमने मुझे खाना नहीं खिलाया, मैं प्यासा था तुमने मुझे पानी नहीं पिलाया, मैं बीमार था तुमने मेरी इयादत नहीं की। तो बंदा कहे बारी ताला हम तेरी कैसे इयादत कर सकते हैं, तू कैसे बीमार पड़ सकता है, ये तू कैसे भूखा रह सकता है, ये तू कैसे प्यासा रह सकता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा कि फ़लाँ मोहल्ले तेरे जहाँ तू रह रहा था तेरे हमसाए में फ़लाँ मेरा बंदा बीमार था, तू उसकी इयादत को नहीं गया, अगर तू उसकी इयादत को जाता तो वहाँ मुझे पाता और वहाँ जाकर जो तू तलब करता, जो तू दुआ मांगता मैं तुझे अता कर देता। फिर मेरा तुम्हारा फलां जो बंदा तुमसे तुम्हारे अंदर काम करता था वो भूखा था, अगर तुम उसको खाना खिलाते तो वहाँ तुम मेरी रहमत को पाते, ऐसे किसी प्यासे को पानी पिलाते तो वहाँ तुम मेरी रहमत को पाते। और जी इससे मुराद ये होती कि वहाँ रहमत को पाना, वहाँ मुझे पाना, कि वहाँ खड़े होकर जो तुम दुआ मांगोगे तुम्हें अता कर दिया जाएगा। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की आपने मिसाल देखी कि आप सूरह आले इमरान में देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि मरियम अलैहिस्सलाम के हुजरे में जब उनको एक हुजरे में रखा गया, पैदाइश उनकी हुई, उनकी वालिदा ने नज़र मानी कि मेरे पास जो भी होगा मैं अल्लाह की राह में नज़र कर दूंगी। तो उनके जिस हुजरे में वो रहती थी बेमौसम फल आते थे, बेमौसम फल आते थे। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने उस जगह खड़े होकर जहाँ अल्लाह की नेमत उतरती है, जहाँ अल्लाह की मोहब्बत उतर रही है, जहाँ अल्लाह की रहमत उतर रही है, आज मैं और आप भी अगर ऐसी जगह पर जाएं जहाँ हमें पता हो कि ये वो लोग अल्लाह के प्यारे हैं, अल्लाह से मोहब्बत करने वाले हैं, तो अल्लाह पाक फरमाते हैं कि उसने वहाँ खड़े होकर, हालांकि वो 100 साल के थे, उनकी ज़ौजा मोहतरमा 90 साल की थी और औलाद की कोई उम्मीद नहीं थी कि इनके यहाँ कोई औलाद हो सकती है, मगर जहाँ पर अल्लाह की नेमत उतर रही थी, बेमौसम फल आ रहे थे, वो मोहब्बत हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के लिए उतर रही थी। उस जगह पर खड़े होकर, कुरान पाक के अल्फाज हैं कि उसी जगह पर खड़े होकर हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने जब हाथ उठा लिए कि ए अल्लाह मुझे औलाद अता कर दे इस जगह की वजह से, और इस उम्र में और खुद भी कहते हैं जब दुआ मांगते हैं तो कुरान पाक के अल्फाज हैं, वो खुद भी कहते हैं कि मुझसे तो इस उम्र में कोई औलाद हो नहीं सकती कि मैं बूढ़ा हूँ, ज़ईफ़ हो गया हूँ। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि इस जिस जगह पर खड़े होकर तुमने दुआ मांगी, बरकत है, वहाँ की दुआ रद्द नहीं की जा सकती, उस दुआ को कभी भी रद्द नहीं किया जाता। जिस दुआ को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नेक बंदों के सदके और वसीले से मांगा जाए, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत ना सिर्फ बेटा दिया बल्कि उस बेटे को नबूवत भी दी, हज़रत याहया अलैहिस्सलाम को उनको दे दिया। कितनी बड़ी। और फिर आप देखते हैं कुरान पाक में अल्लाह के काम है, आप ये अल्लाह की कुदरत है। प्रोफेसर साहिबा हम अपनी ज़िंदगी में पता नहीं कितने काम करते हैं, हम अल्लाह की मर्ज़ी के साथ जो है वो उसको कहते हैं कि अल्लाह की मर्ज़ी थी तो ये काम हो गया। बेशक अल्लाह ही की मर्ज़ी शामिल है तो काम होते हैं, अल्लाह की नामर्ज़ी हो तो फिर काम नहीं होते। और इज़्ज़त और ज़िल्लत सिर्फ अल्लाह के हाथ में। नबी आपने बड़ी खूबसूरत जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं, देखिए कि दुनिया में हम दुआ करते हैं, ये दुआ की एक फ़जीलत है, ये अहमियत है कि मैंने दिल से दुआ की
اور وہ دعا جو ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں جو ہے وہ قبول ہوئی اور وہ ساری جو ہے وہ لوگوں کے لیے جو ہے ان کے سامنے جو ہے وہ دکھائی گئی اور دیکھا، تو یہ ایک شخص کے لیے کیسی ٹھنڈک والی بات ہے، کتنے سکون والی بات ہے۔ آپ نے اتنی خوبصورت یہ بات کی ہے نا، آپ کا جو اشارہ ہے وہ بڑا خوبصورت ہے کہ دیکھیں ہمارے اعمال نہیں ہے وہ بنیاد کہ جس پر ہم یہ کہیں کہ میرے اعمال بہت اچھے اس لیے میری دعا قبول ہو جائے گی۔ دیکھیں ہم میں سے کوئی ایسا غریب بھی ہو سکتا ہے راستے میں چلتا ہوا کہ اللہ رب العزت کو اس کا کوئی ایک عمل پسند آ گیا ہو، کوئی اس کی آنکھ اٹھانا، اس کی آنکھ سے آنسو کا بہنا، اس کے دل کا دکھ جانا، اسے تکلیف کا پہنچنا، اس تکلیف کا اس کا برداشت کرنا۔ پھر دیکھیں اللہ رب العزت نے فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ کہ جن لوگوں کو میں آزماتا ہوں نا مختلف پریشانیاں دے کر، کبھی ان کو غربت دیتا ہوں، کبھی تنگ دستی دیتا ہوں، کبھی ان سے ان کو طاقت چھین لیتا ہوں، ان کے پاس اختیار نہیں ہوتے، بے بس ہو جاتا ہے انسان۔ بہت سارے ایسے معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ انسان معاملات میں بے بس ہو جاتا ہے۔ جب انسان کی بے بسی آتی ہے نا، ادھر سے پھر اللہ رب العزت کی طرف سے پیار آتا ہے، وہ پھر اللہ وقت فرماتا ہے کہ میری رحمت تو ہر شے پہ محیط ہے، وسیع رحمتی وسعت کل شیء، میری رحمت جو ہے وہ ہر شے پہ محیط ہے۔ تو دعا اللہ رب العزت کی رحمت اور اس کی محبت کے بغیر دعا اثر انگیز نہیں رکھتی، اثر انگیزی نہیں ہوتی اس میں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول ہو جائیں تو پہلے دعاؤں سے پہلے ہمیں اللہ رب العزت کے ساتھ اپنے تعلق کو اتنا مضبوط رکھنا ہوگا، اپنے تعلق کو اتنا قریب رکھنا ہوگا، اللہ کے قریب اتنا۔ اللہ رب العزت وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قریب، کہ میں اس کے قریب ہوں۔ اگر تم اللہ کے قریب ہو نا تو پھر تمہارا ہاتھ اٹھنے سے پہلے تمہاری دعا قبول ہوتی ہے، تمہاری آرزویں پوری ہوتی ہیں۔ آپ یقین کریں آج جو لوگ یہ شکایت کرتے ہیں نا کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی، وہاں دل میں کوئی نہ کوئی فطور ضرور ہے، وہاں دل میں کوئی نہ کوئی ایسی چیز یا پھر دعا کے مانگنے میں کوئی ایسی جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تڑپ ہو، یہ بندہ مجھ سے تڑپ کے مانگے، وہ تڑپ نہیں آ رہی ہے۔ دیکھیں دو چیزیں ہوتی ہیں دعا کے قبول نہ ہونے کی، دو وجوہات۔ جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ ہم دعائیں مانگتے ہیں، بعض اوقات ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، اس کی کیا وجہ ہے کہ دعا قبول نہیں ہوتی؟ صحیح۔ تو آقا علیہ السلام ہے کہ بعض دعائیں تمہاری رکھ لی جاتی ہیں آخرت کے لیے۔ بے شک ایسا ہی، ایسی آرزویں ہوتی ہیں کہ ہم خواہش کر رہے ہوتے ہیں، اللہ سے طلب کر رہے ہوتے ہیں، ہمارے پاس اللہ کی قربت بھی ہوتی ہے، اللہ کی رحمت پہ ہمارا توکل بھی ہوتا ہے، یقین بھی ہوتا ہے، کیونکہ اللہ کی ذات پر توکل کو کامل کیے بغیر اور یقین پختہ کیے بغیر آپ اللہ کی بارگاہ سے ہاتھ نہیں اٹھا سکتے۔ صحیح بات۔ آپ ہاتھ اٹھاتے ہیں تو اس سے پہلے اللہ کی ذات پر آپ کو یقین کامل ہوتا ہے کہ یہی وہ ذات ہے جو مجھے عطا کرے گی، یہی وہ ذات ہے جو مجھے کبھی بھی مایوس نہیں لٹائے گی، جو کبھی مجھے خالی نہیں لٹائے گی۔ اور اگر وہ خالی اس وقت لٹایا جا رہا ہے تو اس کی دو وجہ کہ اللہ رب العزت اس کے دل کو توڑ کر دیکھنا چاہتے ہیں کہ اگر اس کا دل ٹوٹتا ہے تو پھر اللہ رب العزت کی محبت کیسے اس دل میں آتی ہے۔ اور جب ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ جب ہاتھ اٹھتے ہیں نا تو پھر وہ دعا قبول، اللہ رب العزت مت اس دعا کے درمیان اور میرے عرش کے درمیان کوئی رکاوٹ نہیں رہتی، پھر وہ دعا سیدھی اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جاتی ہے۔ اور کچھ دعائیں ایسی ہوتی ہیں جن کو اللہ رب العزت اپنے پاس سنبھال لیتے ہیں، محفوظ کر لیتے ہیں کہ جب آخرت میں یہ مشکل میں میرا بندہ ہوگا تو اس کی یہ مانگی ہوئی دعائیں کہ قیامت کے دن جب یہ کہے کہ اللہ میں نے تو اتنی دعائیں مانگی تھی، تم نے میری اس وقت دعا کیوں نہیں سنی تھی؟ شکوہ ہے نا اللہ سے کہ اگر تو سن لیتا تو میں یہ کر لیتا، اگر تو میری دعا قبول کر لیتا تو میں ایسے کر لیتا۔ تو پھر اس وقت میں وہ جو شکوہ ہے اس وقت کام آئے گا۔ آخرت کے وقت میں جب بندہ مشکل میں ہوگا تو اللہ کہے گا لاؤ میرے بندے کی وہ دعائیں جو اس نے مجھ سے حاجات طلب کی تھی اور میں اس کی حاجات کو پورا نہیں کیا تھا، آج اس کی حاجت کو پورا کر دیا۔ اچھا کہا جاتا ہے کہ مسافر کی دعا، ایک مظلوم کی دعا جس پر ظلم ہو رہا ہو، جس پر جو ہے وہ ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہوں، اور معصوم بچوں کی دعائیں اور ماں کی دعا رد نہیں ہوتی ہے، اس حوالے سے بیان کیجئے کہ یہ اس قدر خوبصورت جو ہے وہ 3-4 پہلو ہیں دعا کے کہ آپ اگر ان سے دعا کے لیے کہیں گے، ماں سے تو دعا کے لیے آپ نہ بھی کہیں، ماں کے لیے تو کچھ ایک اچھی مسکراہٹ سے ماں کو دیکھ لیں تو ماں اسی میں جو ہے وہ آپ کو دعا دے دیتی ہے۔ مسافر کے لیے کچھ اچھا کر دیں، اس کو کھانا کھلا دیں، اس کو سحری یا افطاری کرا دیں تو اس کے دل سے جو ہے وہ دعائیں نکلتی ہیں۔ کچھ اچھا کر دیں کسی کے لیے۔ دیکھیں اللہ رب العزت قرآن پاک میں فرماتا ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، نیکی سب سے کمال نیکی یہ ہے کہ جو تمہاری محبوب ترین چیز ہے وہ اللہ کو دے دو، واہ، وہ اللہ کے لیے دے دو، سبحان وہ اللہ۔ اور آپ نے جو بات کی نا کہ ان لوگوں کی دعائیں رد نہیں ہوتی ہیں، وہ اس کی وجہ ہے جی کہ اگر ماں ہے نا کہ ماں بن مانگے
جن کے لفظ نہیں ہوتے اس کے پاس، اس کی آنکھ، اس کا کام، اس کا افعال، وہ اپنے بیٹے کو ایک نظر محبت سے دیکھ رہی ہوتی ہے، اپنی بیٹی کو دیکھ رہی ہوتی ہے، وہ بھی اس کے لیے دعا ہوتی ہے، وہ لفظ نہ بھی کہے تب بھی دعا ہے، وہ دل میں خیال کر رہی ہوتی ہے، وہ اس لیے وہ اخلاص، صحیح، اس کے اندر کیا ہوتا ہے؟ اخلاص ہوتا ہے۔ مسافر کی دعا رد نہیں ہوتی، اس لیے کہ جب آپ مسافر سفر کر رہا ہوتا ہے تو ایک طرح سے وہ زندگی اور موت کے دھانے پہ ہوتا ہے، گھر سے بے گھر ہوتا ہے، اللہ کی راہ میں یا کسی وجہ سے باہر نکلا ہے تو گھر سے بے گھر ہوتا ہے، وہ جو دعا کرتا ہے اس کے اندر کوئی مطلب یا مفاد نہیں ہوتا، اخلاص ہوتا ہے۔ صحیح صحیح۔ اگر مظلوم ہے نا، ظالم کے خلاف اگر وہ کوئی بد دعا دیتا ہے یا جو کوئی اس کی ہیلپ کرتا ہے، اس وقت مظلوم کا ساتھ دیتا ہے، اس کو دعا اس کے لیے جو دعا کرتا ہے تو اس میں بھی اس کے لیے کوئی اخلاص ہی ہوتا ہے، اس کے لیے کوئی مفاد نہیں ہوتا۔ تو ثابت یہ ہوتا ہے کہ اصل جو چیز، جو جذبہ ہے نا ڈاکٹر صاحب، وہ بڑا ہی خوبصورت، وہ ہے اخلاص، پیورٹی۔ سبحان اللہ، بڑا اگر آپ کے اندر پیورٹی ہے نا لو کی، کچھ بھی کر کس سے بھی آپ ایک لفظ بول دے اللہ کے، ہاں وہ اتنا مقبول ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں نہیں فرمایا کہ اتنی دعائیں سکھائیں ہمیں سب کو، ربنا کہہ کے کہ دعا مانگو تو مجھے پکارو، مجھے پکارو، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ پھر اتنی خوبصورت دعا جو سورۃ البقرہ میں سکھائی اور جسے ہم سب کو آنا چاہیے کہ جس پر ہم اپنی عاجزی کا اظہار کریں، کبھی دعا کو لیے تکبر نہ کریں۔ اگر چاہتے ہیں کہ دعائیں قبول ہو جائیں تو عاجزی، انکساری، توکل، اللہ رب العزت کی ذات پر یقین، پھر سب سے بڑھ کر اخلاص، یہ چیزیں اگر آپ کے جس میں کوئی شک ہی نہ ہو، جس میں شک کی کوئی گنجائش نہ ہو، آپ کا اخلاص ایسا ہو کہ آپ جو ہے وہ کسی کو دعا دے رہے ہیں تو وہ دل کے ساتھ، اس کے لیے آپ کو اس کا ریوارڈ نہ طلب کریں، نہ لینا ہو، بالکل اس کے لیے کوئی ریوارڈ طلب نہ کریں کہ میں اگر اس کو دعا دیتا ہوں تو اس کے مطلب مجھے، آج کل جیسے ہم نے کاروبار بنا لیا ہے نا کہ ہم بڑے بڑے لوگ ایسے موجود ہیں جو اس وقت کاروبار کرتے ہیں، جی میں آپ کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہوں، دعا کرتا ہوں، پتہ نہیں اس سے تو بہتر ہو سکتا ہے وہ ہو جو اس کے اس وقت جس کو اس نے اپنے جوتوں پہ بٹھایا ہوا ہے، یا ہو سکتا ہے وہ جو اس کی خدمت میں لگا ہو، اللہ رب العزت کو اس کی آواز زیادہ پسند آتی ہے، اس کا دل زیادہ اچھا لگتا ہو۔ لیکن ہم نے آج کل کاروبار بنا لیا ہے کہ دعائیں بھی ہم پیسے دے کے کرتے ہیں۔ اگر ہم کسی کے لیے صدقہ خیرات کرتے ہیں نا، چیریٹی کا جو کام، ہم ویلفیئر کا کام کرتے ہیں، لوگوں کے لیے ہیلپ کرتے ہیں، ان کے لیے جو دعائیں وہ لوگ دیتے ہیں نا، وہ اصل میں خالص دعائیں، وہ دعائیں نہیں ہے جس کے لیے آپ ایک کھانے کی پلیٹ پر دعائیں لے رہے ہوں یا آپ پیسے دے کر دعائیں لے رہے ہوں، وہ دعائیں نہیں ہے، اس میں تو آپ کی غرض شامل ہو گئی، جس میں غرض نہیں ہوگی نا آپ کی کوئی، وہ اصل آپ کی خالص دعا ہے۔ اچھا، کیسی خوبصورت بات ہے کہ آپ کسی کو دعا کے لیے نہ کہیں اور وہ آپ کے لیے دعا کریں، کام ایسا کر دیں کہ اگلے بندے کے دل سے آپ کے لیے دعا نکل جائے، اصل دعا یہ ہے۔ دیکھیں بات بھی وہی آ گئی ہے کہ اگر آپ کسی، میرے لیے دل میں آپ کے لیے محبت آ رہی ہے نا، تو میں آپ نہ بھی کہیں تو میں کہوں گی اللہ رب العزت ان کے لیے خیر عطا کر دے۔ یہ جو دعا ہے نا جو بغیر کہے ہوتی ہے، جو بغیر طلب کیے ہوتی ہے، اللہ رب العزت کے ہاں بھی جو بغیر طلب کیے ہوتا ہے نا، جو اللہ رب العزت کو ہم یہ کہہ دیں کہ اللہ تو بہتر جانتا ہے، تو عطا کرنے والا ہے، ہم عاجز، ہم فقیر ہیں، ہم ایون جب قرآن پاک شروع کرتے ہیں نا بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کے اور کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، یہ سب سے پہلی دعا ہے ہماری۔ ہم کہتے ہیں کہ اللہ ہم عاجز ہیں، توکل یہیں سے شروع ہو گیا نا، توکل یہیں سے کہ ہم عاجز ہیں، ہم عاجز ہیں، تو یہ سب کچھ، ساری تعریفیں تمہارے لیے، کوئی غرور نہیں، کوئی تکبر نہیں، کوئی اپنی ذات کے اوپر، اپنی عبادات کے اوپر کوئی تکیہ، کوئی بھروسہ نہیں ہے، نہ میرے پاس عبادات ہے، نہ میرے پاس بہت سارے نوافل، نہ بہت سارے سجدے، نہ بہت ساری نمازیں۔ دیکھیں ہم نے دیکھیے آقا علیہ السلام کے زمانہ اقدس میں ایک صحابی کو آپ نے دیکھا کہ جس نے ابھی صرف کلمہ پڑھا تھا، دائرہ اسلام میں داخل ہوا اور جہاد کا حکم آیا، وہ جہاد میں شہید ہو گیا، اس نے ایک نماز نہیں پڑھی، صحیح، ابھی تو وہ کلمہ پڑھ کے آیا اور جہاد میں شہید ہو گیا، اس نے ایک نماز نہیں پڑھی ہے، اس نے ایک کوئی آیت تلاوت نہیں کی، کوئی وضو کا طریقہ نہیں سیکھا، اس نے کوئی راتوں کو جاگ کر اللہ رب العزت کو منایا نہیں ہے، مگر وہ پیورٹی ہے اس کے اندر، جب اس نے اس دل کے ساتھ کلمہ پڑھ لیا اور پھر شہید ہو گیا۔ اللہ رب العزت نے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جسے جنتی دیکھنا ہو تو اس کو دیکھ لو۔ سبحان اللہ۔ تو انسان کے اندر اگر اخلاص ہو جائے، سب سے زیادہ ڈاکٹر صاحب جو اس وقت معاشرے کے اندر بڑی برائیاں پھیل رہی ہیں نا، ہم خواتین کے اندر بھی خاص طور پر، وہ ہے بے صبری اور عدم جو ہے وہ توکل، توکل کا نہ ہونا، یقین کا نہ ہونا۔ ہم کہتے ہیں کہ صبر ہے مگر صبر کے ساتھ ہم شکوہ کرتے ہیں، امید لگا لی ہے، امید ہے، یقین نہیں ہے،
यहीं से तो हमारी खराबी problem, शुरू होती है, यही यहीं problem। से तो हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ दूरी शुरू होती है। हाँ। जब आप अल्लाह के साथ तवक्कुल नहीं रखते, यकीन नहीं रखते, अगर मेरा आप पर यकीन नहीं है, सही बात है, तो मैं आपसे जितनी मर्जी बात करती रहूं, जो भी कोई होती है, फर्क जब नहीं यकीन पड़ेगा, ही नहीं सही है बात तो है। मुझे आपसे किसी किस्म की कोई रिवार्ड अब मुझे देंगी भी नहीं, बिल्कुल ऐसे ही है, क्योंकि बिल्कुल ऐसे ही मेरा यकीन ही नहीं बिल्कुल है, ऐसे बस है। एक उम्मीद है टूट जाती है। लेकिन अगर आप अल्लाह की ज़ात के साथ अपने यकीन को कामिल कर लें, बेशक। अपने तवक्कुल को पुख्ता कर लें, हम ख़वातीन ख़ास तौर पर कि जब कभी तंगी भी आए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का तो वादा है कि मैं तुम्हें आजमाऊंगा, हाँ। मैं तुम्हें तंगी में भी आजमाऊंगा, गुर्बत में भी आजमाऊंगा, परेशानी में भी आजमाऊंगा। फिर कहीं ऐसा तो नहीं कि हम हाथ उठाना भूल जाएं। अक्सर औकात मैंने ऐसा देखा है कि लोगों पर बहुत बड़े बड़े जो है वो पहाड़ टूटने वाले जो है वो गम तकलीफ़ें उनके पर आ जाती हैं, ऐसे उनके अपने प्यारे, उनकी अपनी प्यारी चीज़ें उनसे दूर हो जाती हैं जिनमें वो अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। फिर अचानक से एक वक्त ऐसा आता है कि वो बंदा जो अल्लाह का बेतहाशा ज़िक्र करता है, नाम लेता है, दुआ करता है, लोगों के लिए दुआ करता है, वो एकदम से जो है वो मायूसी की दलदल में जाना शुरू हो जाता है कि अच्छा भी यही तो वो वक्त था और यही तो वो वक्त है कि जहाँ पे ये आजमाइश शुरू हुई है। जैसे आपने इतनी खूबसूरत बात की कि अपने प्यारे को, अपनी प्यारी चीज़ को जब आप अल्लाह की राह में कुर्बान कर देते हैं या दे देते हैं या उस पर सब्र कर लेते हैं, तो यहीं से तो आप पे जो एक अल्लाह की तरफ से आजमाइश आई है, यही असल नुक्ता है, यही असल मकाम है, यही यहीं से या तो आप नीचे गिर यही तो दुआ मांगनी या आप थी, ऊपर चले जाते। अब यहीं से तो दुआएं शुरू होनी थी और यहीं से तो आपकी कबूलियत जो है वो स्टार्ट होनी थी। अच्छा, इसमें ये भी हमने होता ये है, क्या किया? असल में यही तो है, ये ज़रूरी नहीं कि हम दुआ उस चीज़ का नाम है जिसको हम हाथ उठा लें। मैं बिल्कुल अभी आपसे अगला सवाल यही करने वाली थी। बहुत खूबसूरत बात। ये नहीं कि हम हाथ उठा लें तो दुआ मांगे, नहीं। हाथ उठाए हुए लोग तो पता नहीं कितने होते हैं जो हाथ उठाया होता है, लेकिन दिल कहीं और होता है, ज़हन कहीं और होता है, लफ्ज़ कुछ और निकल रहे होते हैं, रटे हुए लफ्ज़ होते हैं जो हम पढ़े जाते हैं। मगर असल दुआ वो होती है कि जिस दुआ को कि ये तसव्वुर कर लें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें चाहे दे या ना दे, जो आप सवाल कर रही थी, चाहे वो अता करे चाहे वो छीन ले, वो तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, वो चाहे तो अता करे, वो चाहे तो ना दे, इज्जत दे, जिल्लत दे, छीन ले, वो सब मालिक उसकी मर्जी है। लेकिन जब आप अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कह देते हैं तो उसकी अपनी ज़ात के ऊपर भी इम्प्लीमेंट करें कि हाँ, ये प्रैक्टिस आपकी तभी होगी ना कि सिर्फ रटा हुआ नहीं पढ़ना कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हम नमाज बजाते खुद एक दुआ है, अमल होना चाहिए ना, यकीन होना चाहिए। आपको ये यकीन है कि मैं कुछ नहीं हूँ अल्लाह की ज़ात के सामने, इतनी बड़ी बारगाह पर सामने मैं हाथ उठा रहा हूँ, मैं ना भी हाथ उठाऊँ, मैं यूं भी बैठी रहूँ, मगर दिल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से दुआ गो है और ऐसा झुका हुआ है। सिर्फ जाहिर से आपका सर ना झुके, आपकी रूह का सर झुका हुआ होना चाहिए, आपकी दिल का सर झुका हुआ होना चाहिए। आप अंदर से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में आपका जाहिर कुछ हो मगर बातिन आपका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुर्बत में हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मारिफत में हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अतात में हो, उसकी ताबेदारी में हो। ये होता है कि जब आप उसकी ताबेदारी में ज़िंदगी गुजारते हैं तो फिर कैसे मुमकिन है कि अल्लाह आपको कुछ अता ना करे। वो इतनी बड़ी शान वाला रहमान और रहीम रब है हमारा, वो रब है, पालने वाला है, देने वाला है। कैसे मुमकिन है कि वो हमें ना अता करे जब हम उससे तलब कर रहे हो। बिल्कुल सही। और फिर तो रमज़ान का महीना है, हम इसमें रोजे रख रहे हैं, अल्लाह के लिए भूखा और प्यासा रह रहे हैं। बिल्कुल हम अल्लाह के लिए अपने हलाल चीज़ों से देखिए कितनी खूबसूरत बात है कि रोज़ादार को पता है कि मैंने रोज़ा रख लिया है, सामने पानी भी रखा है, खाने की चीज़ें भी पड़ी हैं, कोई नहीं देख रहा, कमरे में भी कोई नहीं, आस पड़ोस में भी कोई नहीं, आप चाहें तो वो पानी भी पी सकते हो, खजूर भी। लेकिन कैसी बात है, मोहब्बत का तकाज़ा देखिए कि अल्लाह देख रहा है। तो काश कि हम गुनाहों पर भी ये सोच लें कि अल्लाह देख रहा है और यहाँ पे कोई दूसरा बंदा हमें नहीं देख रहा, लेकिन ये गुनाह करते हुए हमें अल्लाह देख रहा है। ये प्रैक्टिस है, रमजान ये प्रैक्टिस है, ये मैं कहती हूँ ये ट्रेनिंग्स है, ये ट्रेनिंग डेज है हमारे। अगर ऐसा ही सब जो है वो रमज़ानुल मुबारक के बाद भी स्टार्ट रखें, सिर्फ रमज़ान में ही ऐसा ना हो, तो ये कितनी खूबसूरत बात हो जाएगी। असल में ये है कि अगर तो हमने रमज़ान के रोज़े रखे हैं सिर्फ गिनती पूरी करने के लिए, जैसे कुरान में भी है कि अय्याम मादूदात, कि आप सिर्फ अपनी गिनती पूरी करते हैं कि मैंने 30 रोज़े पूरे करने हैं, तो वो तो सिर्फ फिर गिनती ही पूरी होगी। और अगर आपने रोज़े इस नीयत से रखे हैं
جیسے آقا علیہ السلام کی حدیث پاک ہے کہ جس نے رمضان کے روزے اللہ کے لیے رکھے اس کا اجر بھی اس کو اللہ دیتا ہے. مثلا اس کا مطلب یہ حدیث پاک کا کہ اگر کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو صرف دنیا کے لیے اور گنتی پوری کرنے کے لیے روزے رکھتے ہیں, وہ بھوکے اور پیاسے رہ لیتے ہیں, لیکن ان کا بھوکا اور پیاسا رہنا اللہ کے ہاں کچھ نہیں رکھتا. نہیں ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم. اللہ رب العزت کے ہاں تمہارا یہ جو قربانیاں کرتے ہو, خون بہاتے ہو, تمہارا یہ بھوکا رہنا پیاسا رہنا, یہ اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہے. اللہ کو تمہاری کیا چیز چاہیے؟ لیکن اللہ کی ذات کو کیا فرق پڑتا ہے ہمارے بھوکے اور پیاسے رہنے سے؟ وہ تو اپنی نعمتیں دے رہا ہے. وہ ہم بھوکے اور پیاسے رہنے سے ہمیں فرق پڑتا ہے کہ ہم اللہ رب العزت کے سامنے تجدید عہد کرتے ہیں. تبھی تو جو ہے وہ افطار میں روزے دار کی دعا رد نہیں ہوتی. تجدید عہد ہوتا ہے ہمارا کہ اے اللہ تیری رضا کی خاطر اور تیری محبت کی خاطر اپنے نفس پر میں نے قابو کر لیا. یہ بہت بڑی دعا ہے جو روزہ دار بغیر مانگے مانگ رہا ہوتا ہے, صحیح, بغیر کہے کہہ رہا ہوتا ہے. دیکھیں افطاری کے وقت میں میرے سامنے طرح طرح کی نعمتیں پڑی ہیں اور میں زبان سے کچھ نہیں کہہ رہی, مگر میرا عمل یہ کہہ رہا ہے کہ میرے سامنے ساری نعمتیں بھی آ جائیں, مگر اللہ تیرا حکم نہیں ہوگا تو یہ نعمتیں بھی میرے کسی کام کی نہیں. بالکل صحیح. تو میں تیرے حکم کی محتاج ہوں. جب انسان کی یہ کیفیت رہے تو کیسے ممکن ہے کہ کوئی طلب کرے اور اسے عطا نہ ہو؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ جب آپ سجدے میں چلے جاتے ہیں اور سبحان ربی الاعلی کہتے ہیں کہ میرا رب, اپنے رب کو اپنی اپنائیت کے ساتھ کہتے ہیں کہ میرا رب تو میرا رب ہے اور اتنا پاک ہے, اتنی عظمت والا ہے کہ میں بندہ فقیر عاجز انکساری کے ساتھ زمین پر سجدے کی حالت میں اپنی پیشانی کو زمین کو زمین پر مٹی پر لگا رہا ہوں, صرف اس لیے اتنا جھک گیا ہوں تیرے سامنے. اتنے جھکے ہوئے کو تو اب بندے کے سامنے نہیں جھکتا اور نہ جھکنا چاہیے. اگر اس کو چاہیے تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں. اچھا, جو سر اللہ کے آگے جھکتا ہے اس کو بندے کے آگے جھکنے کی ضرورت نہیں رہتی. اللہ وہ سر کبھی بندوں کے آگے جھکاتا ہی نہیں جو اللہ کی محبت میں جھک جاتا ہے. وہ کیف ہے, وہ سرور ہے اور وہ لذت ہے. بالکل. جو رمضان کے ان دنوں میں عشرہ رحمت میں اگر کوئی اللہ کے لیے رہتا ہے نا, اور اللہ کے دیکھیں آقا علیہ السلام نے کتنی خوبصورت تربیت کی کہ اگر تمہیں کوئی مارے روزے کی حالت میں تو تم آگے سے کہہ دو کہ میں روزے سے ہوں. تمہارے ساتھ کوئی برائی کرنا چاہے, تمہیں کوئی گالم گلوچ کرے تو تم آگے سے کہہ دو کہ میں روزے سے ہوں. یعنی کہ تو تمہارے ساتھ کوئی برائی کرے اور تم آگے سے صبر کا مظاہرہ کرو کہ میں روزے سے ہوں. روزے سے مراد کیا کہ میں اس وقت اللہ رب العزت کی قربت میں ہوں, میں اللہ رب العزت کی سنگت میں ہوں, اس کی دوستی میں ہوں, اس کی خاطر رہ رہا ہوں, میں اس کیفیت میں ہوں. اپنی جو کیفیات ہیں نا ان کو بدلنا شروع کریں. جب آپ اپنی کیفیات کو بدلنا شروع کر دیتے ہیں, وہی نماز ہوتی ہے, وہی روزہ ہوتا ہے, وہی قرآن کی تلاوت ہوتی ہے, وہی صبح وہی شام ہوتی ہے. مگر جیسے ہی آپ یہ تصور کر لیتے ہیں نا کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب, میرا رب تو اتنا قریب ہے. میں نے کہا اللہ نے کہا بندے میں تیرے قریب ہوں. ہماری ایک جو ہے اسپرچل تھیراپی ہوتی ہے, ایز اے ماہر نفسیات آپ کو بتا رہی ہوں کہ جو لوگ جن کا یقین یا جن کا ایمان جو ہے ڈگمگاتا ہے, جنہیں صرف اللہ کے ساتھ امید ہوتی ہے, ان کے لیے ہماری ایک اسپرچل تھیراپی ہے. صرف 5 سیکنڈ کے لیے اللہ ہو آپ نے دل کے ساتھ پانی سامنے رکھ لینا ہے, دل کے ساتھ, اور آپ کی لائٹس وغیرہ ساری جو ہے وہ آف ہوں گی, صرف وہ پانی ہوگا اور آپ نے دل کے ساتھ 5 سیکنڈ کے لیے دل پہ ہاتھ رکھے, آپ نے جو ہے وہ دل کو پمپ کرنا ہے اور اللہ ہو کرنا ہے. ہو کی جو آواز ہے نا وہ آپ کے اندر سے آنی چاہیے, اور اس کے بعد آپ نے ڈیپ بریتھ کرنا ہے. آپ دیکھیں وہ 5 سیکنڈ آپ کی زندگی کے جو ہیں وہ کس قدر اہم ہو جائیں گے. پروفیسر صاحبہ, یہ ہماری آزمائی ہوئی بات ہے. ہم یہ اسپرچل تھیراپی میں, ہمارے یہاں ماہر نفسیات اسپرچل تھیراپی سب سے لاسٹ میں سٹارٹ کرتے ہیں. میرا پرابلم یہ ہے کہ میں اسپرچل تھیراپی سب سے پہلے سٹارٹ کرتی ہوں. آپ کے ایمان و توکل پر ہے نا, آپ کے جتنا یقین کامل ہوتا ہے نا اللہ رب العزت کے ساتھ صرف دیکھیں اللہ رب العزت قرآن پاک میں اللہ کا فضل, اللہ کا کرم, الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, یعنی کہ ایمان کے دائرے میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ, یعنی کہ اے ایمان والو ایمان لاؤ. یعنی کہ تمہارا صرف کلمہ پڑھ لینا کافی نہیں, بلکہ تم پورے کے پورے دل اور جان کے ساتھ, روح کے ساتھ
اپنی اس پوری کیفیت کے ساتھ جو ہے نا وہ اس میں دائرہ اسلام میں داخل. آپ یہ دیکھیے کہ جب ٹیپ تھیراپی دی جاتی ہے, جب کوئی پیشنٹ آپ کے پاس آتا ہے, اس کو ٹیپ تھیراپی ہم لوگ دیتے ہیں, تو سب سے پہلے ہم یہی کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو صرف اللہ کے حوالے کر دیں. اللہ کے سپرد اس وقت آپ صرف یہ سوچیں کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے, اللہ آپ کے ساتھ ہے, اللہ نے آپ کو دینا ہے. اس یقین کو پختہ کرنے کے بعد جو ہے وہ ہم اس کو اس چیز پر لے کے جاتے ہیں کہ وہ ٹیپ تھیراپی کے ساتھ ساتھ اپنے سارے غم, دکھ, درد, تکلیف جو ہے وہ اپنے منہ سے بولتا جاتا ہے. وہ فرسٹریشن, وہ ٹینشن, وہ ڈپریشن جو ہے اس کا نکلتا جاتا ہے. اور یہ ٹیپ تھیراپی پوری دنیا میں اتنی زیادہ جو ہے وہ اس وقت افیکٹو ہے کہ اگر آپ اپنے دکھ اور تکلیف خود اپنے آپ سے ہی کہہ دیں, اس ٹیپ تھیراپی میں ہی کہہ دیں, تو آپ ریلیکس فیل کریں گے. دیکھیں یہ آپ 1400 سال قرآن پہلے کہہ رہا ہے. دیکھیے کہ دیکھو اللہ رب العزت فرماتے ہیں آج سائنس بھی وہی کہہ رہی ہے, اسلام اور سائنس کا کیسا تعلق ہے آپس میں. اللہ رب العزت فرماتے ہیں نحن اقرب الیہ من حبل الورید, کہ اے بندے میں تمہاری شہرک سے بھی زیادہ قریب ہوں. اور اقرب کا مطلب ہوتا ہے کہ اتنا قریب ہونا کہ اتنا تمہاری جان بھی تمہارے قریب نہیں ہے. بالکل صحیح. تو پھر اللہ رب العزت جب انسان اس آیت کریمہ کو نبی یہ والی جو آیت ہے نا, یہ میرے لیے ایک سمجھ لے کہ میڈیسن ہے ماشاءاللہ. یہ ایک دعا ہے, اور میں چاہتی ہوں کہ ہر مسلمان جو قرآن پڑھنے والا ہے وہ اس آیت کریمہ کو رٹ لے, جی وہ ایسے یاد کر لے کہ اللہ رب العزت اس سے بڑھ کر اور کیا بندے پہ کرم فرمائے گا, کہ اسے کہتا ہے کہ میں تمہارے اتنے قریب ہوں, اذا دعان, جب جب تم بلاؤ, جب صبح و شام بلاؤ, ہر گھڑی بلاؤ, ہر لمحہ بلاؤ, رمضان میں بلاؤ, شعبان میں بلاؤ, محرم میں بلاؤ, تم جب جب مجھے بلاؤ گے تم مجھے اپنے قریب ہی پاؤ گے, اپنے قریب تر پاؤ گے. لیکن اس کے لیے بات وہی ہے, وہی چیزیں ہیں جس کو ہمیں اپنانا ہے, صرف کہنے کی حد تک نہیں, ہمیں اپنے عمل کرنا ہوگا, اپنے اوپر وارد کرنا ہوگا. پھر ورنہ ہمیں دعاؤں کروانے کے لیے کسی کے پاس نہیں جانا پڑے گا, پھر ہمیں یہ نہیں کہنا پڑے گا کہ اس سے تم دعا کر دو. پھر دعائیں تمہاری خود اللہ رب العزت. دعائیں بھی کیا پیسے دے کے ہوتی ہیں؟ یہ کون سا دور آ گیا کہ جہاں ہم دعاؤں کے لیے پیسے دے کے دعائیں کرا رہے ہیں؟ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, پھر اللہ فرماتے ہیں صبغۃ اللہ, من احسن من اللہ صبغۃ, اللہ کے رنگ سے زیادہ کس کا رنگ خوبصورت. بے شک. تو تم اللہ رب العزت بندے تو اللہ کا نائب ہے, اللہ رب العزت کا نائب ہونا. کوئی ہم یہاں بڑا پروٹوکول سے بتاتے ہیں میرا فلاں آفیسر جس کی میں اسسٹنٹ, یا میں جس کی سیکرٹری ہوں, میں پی ایم کی سیکرٹری ہوں, یا میں بڑا, تو ایز اے ہیومن اللہ رب العزت پورے انسان کو, چاہے اس کا رنگ کالا ہے, گورا ہے, کم پڑا ہے, زیادہ پڑا ہے, چھوٹے قد کا, بڑے قد کا, مرد ہے, عورت ہے, بچہ ہے, بوڑھا ہے, کس بھی کیفیت میں بحیثیت انسان اللہ رب العزت نے اس کو اپنا نائب بنایا ہے. اور نائب بنا کر کہا وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, اس بندے کے اندر میری روح ہے. اور وہ روح اللہ رب العزت کی انسان کے اندر اللہ رب العزت کی ایک صفت کو چھوڑ کر باقی 99 صفات کا حامل بناتی ہے, اگر وہ خود کو پہچانے تو. یعنی کہ وہ اگر اللہ رحمان ہے تو بندے کے اندر بھی رحمان والی صفت ہونی چاہیے. وہ رحیم ہے, رب ہے, تو اللہ نے ماں باپ کو بھی رب کہہ دیا. اس سے بڑھ کر یعنی کہ اللہ رب العزت کی پوری ذات اور ان کی صفات انسان نے کہیں اور تلاش نہیں کرنی, اسے اپنے اندر تلاش کرنی. بڑی خوبصورت آپ نے یہ بات کی کہ انسان کو اس کا دوسرا پہلو جو نکلتا ہے, ایک عام فہم الفاظ میں اگر میں یہ کہوں کہ انسان کو دیکھ کر انسان کی شخصیت کو ایسا ہونا چاہیے کہ اسے دیکھ کے رب یاد آ جائے. ہماری ایک ٹیچر ہیں مس صفیہ مشتاق, میں ان کی بہت عزت کرتی ہوں ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے. وہ مجھے جب بھی پینٹ اور کوٹ میں دیکھتی ہیں, اکثر اوقات میں نے اپنے پروگرام میں پہنا ہوتا ہے, تو مجھے وہ ہمیشہ ایک ہی تاکید کرتی ہیں کہ جب تم سر پہ دوپٹہ لے کے قمیض شلوار پہن کے پروگرام کرو گی نا, اور تمہیں دیکھ کے لوگ یہ کہیں گے کہ ہاں واقعی اب ڈاکٹر نبیہہ جو بات کر رہی ہیں ان کی بات اور کپڑوں میں تضاد نہیں ہے, اس وقت مجھے احساس ہوگا کہ تم نے جو ہے, میں نے جو تمہیں تربیت دی تم اس پر پورا چل رہی ہو. تو مجھے احساس ہوا اس وقت کہ وہ آپ سے جب رب پیار کرتا ہے نا تو وہ کسی کی بھی زبان پہ بولتا ہے. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ ہمارے لباس جو ہے نا, اور ہماری جو زبان اور لباس, یہ کوئی معنی نہیں رکھتا اللہ رب العزت کے. ہاں اللہ رب العزت نے جو چیز دیکھنی ہوتی ہے وہ اس کا باطن دیکھنا, اس کا دل دیکھنا, اس کی نیت, اس کا اخلاص. انما الاعمال بالنیات, کہ اس کی نیتوں پر ہے. لیکن جب آپ اخلاص کے اس درجے پہ پہنچ جاتے ہیں نا, تو پھر خود بخود آپ کا دل چاہتا ہے کہ میں ایسا بنوں,
सिबगत अल्लाह, जो अल्लाह के रंग में रंगा हो। वाह वाह, सुभान मन अहसन मिन अल्लाह सिबगा, अल्लाह खुद कहता है कि जब तुम्हारे अंदर वो चीजें खुद ब खुद डेवलप हो जाती है ना, तुम तौबा इट्स करते मीन हो, कि अल्लाह चाह रहा है, तो इस मीन के अल्लाह चाह रहा है, ये तुम किसी और के कहने पर नहीं। मैं आपको नसीहत करती रहूं, आप बोर हो जाए, मैं उसको नसीहत करती रहूं, मुझे कोई करे तो मैं भी कहूँ क्या नसीहत, लेकिन जो चीज़ मेरे दिल से उठे, सही, जो मेरे दिल से अंदर से आवाज़ आती है और मैं खुद को उस तरह से बनाना चाहूँ जैसा अल्लाह मुझसे राज़ी हो, जैसा अल्लाह मुझे देखना चाहता है, और ऐसा बनाऊँ। अच्छा, अब इसके लिए भी तो दुआ ज़रूरी है। इसके लिए भी दुआ ज़रूरी नहीं है, इसके लिए आपका अमल ज़रूर, इसके लिए आपकी नीयत ज़रूरी है। नीयत ज़रूरी है। आप देखिए, आप अल्लाह से दुआ करते रहे, कनेक्शन तो रहे ना, कि अल्लाह मुझे सीधे रास्ते पर चलाएं या मुझे ऐसा बनाएं कि जैसे मैं आपको पसंद आ जाऊं। हम तो ऐसा बनना चाहते हैं कि हम लोगों को पसंद आ जाए। असल में अल्लाह को भूले हुए, हाँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को भूले हुए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कई फतकफुरून बिल्लाहि कुंतुम अमवाता, और फिर मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। यकीन करें ये आयत करीमा इतनी खूबसूरत है ना, सुभान अल्लाह, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदे से पूछता है कि तुझे किस चीज़ ने, दुनिया की किस चीज़ ने अपने रब से गाफिल किया है? कौन सी ऐसी चीज़ है जो अल्लाह से ज़्यादा खूबसूरत थी? कौन सी ऐसी मोहब्बत थी जो अल्लाह की मोहब्बत से ज़्यादा मोहब्बत थी? ये कौन सा ऐसा रंग था जो अल्लाह के रंग से ज़्यादा खूबसूरत था? तुम्हें किस शय ने, ये सारी चीज़ें तो अल्लाह की बनाई हुई हैं, हाँ। और जो खालिक है तो उससे ही गाफिल हो गया। तुम्हें किस चीज़ ने गाफिल कर दिया? अल्लाह तो तुम्हारे करीब है, तुम तलब तो करो। सही बात। फिर तलब करने के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तरीके भी बताता है। जी बिल्कुल, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि जब इंसान, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस पाक में है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि जब कोई तौबा करके मेरी तरफ पलटता है, मेरी तरफ आता है, तो इतनी खुशी उस माँ को नहीं होती होगी जिसका बच्चा गुम हो गया हो और वो उसके लिए जगह जगह मारी मारी फिर रही हो, और उसका बच्चा पलट कर आए और माँ कहे, और उस माँ की जो खुशी होती है, उस माँ की जो खुशी का आलम होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहते हैं कि मुझे उससे कहीं ज़्यादा खुशी होती है एक माँ जो अपने गमशुदा बच्चे की मिलने पर खुश होती है। कितनी बड़ी बात, अपने बंदे के पलट आने पर, अपनी तरफ आने पर मैं उससे ज्यादा खुश होता हूँ। क्यों ना खुश हो, अल्लाह 70 माओं से ज्यादा प्यार करने वाला है। क्यों ना हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ रुजू करें, हम क्यों ना अपने रब से मांगे। अल्लाह हमें सलीके सिखाता है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, आओ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगो, हदायत मांगो, इस्तिकामत मांगो, मांगो तो सही, मांगो तो सही। अच्छा, कह दिया गया कि हिदायत उन्हीं लोगों को दी जाएगी जो मांगते हैं, जो मांगते हैं। अब देखिए ये दुआ है ना, ये वो दुआ है जो आपको हर लम्हा अल्लाह के साथ जो है वो कनेक्ट रखती है, कि आपको जो है वो बता दिया गया कि तुम मांगोगे तो तुम्हें हिदायत मिलेगी, तुम मांगोगे तो तुम्हें इज्जत मिलेगी, तुम मांगोगे तो तुम्हें हर चीज दी जाएगी। जब तुम्हें किसी चीज की तलब ही ना हो, बिल्कुल, तुम कहो मुझे प्यास लगी है, पानी पीना है, और जब तक तुम पानी के लिए किसी से तलब ही नहीं करोगे, तो पानी कैसे मिल सकता है? तलब तो हो ना, किसी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त में मेरा बंदा मुझसे चाहता है, उसकी आरज़ू है, ख्वाहिश है, वो उसकी तमन्ना है। जिस चीज़ की आपको तमन्ना ही ना हो, आरज़ू ही ना हो, वो आपको कैसे मिल सकती है? अच्छा देखिए, अल्लाह की खूबसूरती, अल्लाह ताला अपने बंदे से कितना प्यार करता है कि ज़बरदस्ती किसी को जो है वो इस्लाम सिखाने का हुक्म ही नहीं दिया, नहीं देता। डंडे से आप किसी को कुछ नहीं सिखा सकते। ला इकराहा फिद्दीन कद तबय्यना रुश्द मिनल गय फमन यकफुर बित्तागूति व युमिन बिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहते हैं कि इस्लाम में कोई तंगी नहीं है। तुम्हारे सामने दो रास्ते रख दिए हैं, तुम्हें रोशन की तरह बता दिया कि ये हदायत है, ये तुम्हारे लिए गुमराही है, बिल्कुल, ये खैर है, ये शर है, लेकिन ये भी कह दिया कि मांगने से मिलेगी। रहमान का रास्ता, ये शैतान का रास्ता है। अब तुम्हारे ऊपर है, बिल्कुल, कि तुम क्या चीज तलब करते हो, क्या चीज मांगते हो। देखिए हमारे आका अलैहिस्सलाम से बढ़कर भी कोई अल्लाह का महबूब है ना, जो महबूबे कायनात हैं, जो वजह कायनात हैं, जिनकी नामूस और हुर्मत पर हम सब के माँ बाप कुर्बान हैं, और जिस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम में से ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वलदी व वालिदी वन नासी अजमाइन। तुम में से कोई शख्स ईमान का दावा ही ना करे, वो ईमान वाला ही नहीं है जिसके दिल में मेरे लिए अपने वालिदैन, अपने औलाद, अपने बहन भाई, हत्ता कि उसकी जान से बढ़कर मैं उसे अजीज तर ना हो जाऊं, उस वक्त ईमान वाला नहीं है। वो इतने हक और मकाम और मर्तबा वाले हमारे ख़त्मुल अंबिया, इमामुल अंबिया,
وہ اللہ سے طلب کرتے ہیں اور ہاتھ اٹھاتے ہیں. صحیح بات. وہ راتوں کو جاگتے ہیں, وہ روتے ہیں, اللہ کو مناتے ہیں کہ اللہ ہم سے راضی ہو جا. وہ 70 بار استغفار کرتے ہیں. عائشہ صدیقہ فرماتی میں نے راتوں کو اٹھ کر دیکھا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام مصلی پر کھڑے ہیں, عبادت کر رہے ہیں, اپنے رب کو منا رہے ہیں. وہ جن سے رب راضی ہے, وہ جن کی رضا میں رب کی رضا ہے, وہ اتنی عبادت کرتے ہیں, اللہ سے طلب کرتے رہتے ہیں, طلب کرتے رہتے ہیں. اور اللہ پاک فرماتا ہے کہ تو جتنا طلب کرتا ہے میں اس سے کہیں زیادہ تجھے عطا کرتا ہوں, کیونکہ اللہ دینے والا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تقسیم کرنے والے ہیں. یہ بتائیے گا کہ کہا یہ جاتا ہے کہ دعا کے اوقات کار ہوتے ہیں, کچھ خاص اوقات ہوتے ہیں جن میں دعا کی قبولیت ہوتی ہے. جیسے اللہ نے تو کہہ دیا کہ میں تمہاری شہرت سے زیادہ تمہارے قریب ہوں, تم جب مجھے پکارو میں تمہارے لیے حاضر ہوں, لیکن شرط بھی رکھ دی کہ دل سے اور دھیان سے, نیت سے. تو یہ جو چیزیں ہیں اس میں جو اوقات کار ہیں ان کا تعین جو ہے وہ ہم کیسے کرتے ہیں؟ اللہ رب العزت نے کیا. جی, اللہ رب العزت نے کچھ ایسے اوقات رکھے ہیں کہ جس میں ویسے تو اللہ رب العزت ہر لمحہ انسان کے قریب ہوتا ہے, لیکن کچھ لمحے ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں اللہ رب العزت کی ذات خود اپنے بندے کے قریب آتی ہے. صحیح. دو چیزیں ہوتی ہیں نا, ایک ہم قریب جانا چاہتے ہیں, ایک وہ قریب آنا چاہتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کچھ دن کچھ اوقات کار ایسے ہوتے ہیں جس میں وہ خود قریب آنا چاہتا ہے, اس کو خود پیار آ رہا ہوتا ہے اپنے بندے پہ. ایک وہ جو تہجد کا وقت ہوتا ہے, فتہجد بہ نافلۃ لک, یعنی کہ وہ جو تہجد کے وقت میں اٹھ کر والمستغفرین بالاسحار, وہ جو سحری کے وقت میں اٹھ کر استغفار کرتے ہیں. صحیح. وہ جو اس وقت میں طلب کرتے ہیں, وہ وقت اللہ رب العزت کو اتنا پیار آتا ہے اپنے بندے پہ کہ اس نے نیند قربان کی ہے. وہ جو میں نے کہا تھا نا اپنی محبوب تر چیز قربان کرے تو وہ کمال ہوتی ہے نیکی. تو اللہ رب العزت پھر اس کو پیار سے دیکھتا ہے. اس وقت اللہ کہتا ہے کہ مانگ, تو جو مانگے گا تجھے عطا کر دوں گا, دعا رد نہیں ہوگی. ایک وہ, اور آج کل جیسے رمضان کا مہینہ ہے, اور رمضان مبارک میں جب سارا دن بھوکا اور پیاسا رہتا ہے, سارا دن حلال چیزوں سے رکا رہتا ہے, کتنی مرتبہ اس کا دل کیا ہوگا کہ میں پانی پی لوں, کتنی مرتبہ اس کو بھوک نے تنگ کیا ہوگا, پیاس سے گلا بھی خشک ہوا ہوگا, کتنی مرتبہ اس نے اپنے آپ کو برے اعمال سے روکا کہ خود کو روکا کہ میں گالی نہ دوں, میں روزے سے ہوں, میں جھوٹ نہ بولوں, میں روزے سے ہوں, میں دھوکہ نہ دوں, میں یہ ذخیرہ اندوزی نہ کروں, میں ملاوٹ نہ کروں, میں حسد نہ کروں, کینہ نہ کروں, بغض نہ کروں, غیبت نہ کروں. یہ ساری وہ برائیاں ہیں جس سے انسان اپنے نفس کو کنٹرول میں کرتا ہے. اللہ کے لیے سارا دن میں کتنا کرتا ہوگا. صحیح بات. اور آخر میں آ کے جب سارا دن نفس کے ساتھ جنگ چلتی ہے, اور اللہ دیکھ رہا ہوتا ہے, اللہ دیکھ رہا ہوتا ہے, کیونکہ یہ مہینہ اللہ کا ہے, اور اللہ نے ایک ایک روزے دار کی طرف توجہ رکھی ہوئی ہے. وہ روزہ جب سارا دن جنگ چلتی ہے اور پھر شام کا وقت ہوتا ہے نا, اذان سے کچھ لمحے پہلے جب حکم آنا ہے نا, اس وقت اللہ کہتا ہے, آقا علیہ السلام کی حدیث پاک ہے, آقا فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت پھر فرشتوں کو بلاتا ہے, سبحان اللہ, کہ آؤ فرشتوں دیکھو یہ میرا بندہ, اس کے سامنے کتنی نعمتیں ہیں. صحیح. کتنے نئے کھانے ہیں, طرح طرح کے انواع و اقسام کے کھانے پڑے ہیں, مشروب پڑے ہیں, مگر نہیں کھائے, مگر دیکھو اس کو, اس بندے کو, اللہ کا پیار دیکھیں. نبیہ میں کبھی سوچوں نا تو ضرور خیال, جتنے روزے دار ہیں نا ہمارے, روز نہیں تو آج کم از کم اس کیفیت سے گزریں. صحیح. کہ وہ میری مائیں بہنیں بیٹیاں ذرا جلدی افطاری بنا لیں, اور اس وقت میں بیٹھ کر ذرا تھوڑا سا, وہ 10 سے 15 منٹ ہے نا آپ کے, قیمتی ترین ہے. آپ صحیح کہہ رہی ہیں, اس وقت میں بیٹھ جائیں اور آنکھیں بند کر کے یہ تصور کریں کہ اللہ رب العزت اس وقت ان بندوں پر فخر کرتے ہوئے فرشتوں کو بھی کہتا ہے کہ آؤ دیکھو یہ میرے بندے, کس کی مجال ہے جو میرے حکم کے بغیر ایک لقمہ بھی کھا لے, سبحان اللہ, کوئی ایک گھونٹ شربت کا پی لے. اچھا, یہ بھی تو اللہ تعالیٰ کی کیسی محبت ہے نا بندے کے ساتھ, کہ فرشتوں کو اکٹھا کر کے دکھاتا ہے کہ دیکھو میں نے انسان کو اس لیے بنایا. وہ اس لیے کہ فرشتوں نے تو اعتراض کیا تھا کہ انسان کو کیوں بنایا. پھر جب انسان اطاعت میں, تابعداری میں, فرما برداری میں, رب کی محبت میں ایسے کمال کو پہنچتا ہے تو پھر اللہ بھی فخر کرتا ہے, کہتا ہے کہ آؤ دیکھو میرے اس بندے کو, ایسا بندہ دیکھا ہے جو میرا بندہ میرے حکم کے بغیر اتنے انواع اقسام کے کھانوں کو ہاتھ بھی لگا
साल, बिल्कुल ऐसे उस वक्त में जो दुआ मांगी जाती, क्योंकि अल्लाह को अपने बंदे पे बहुत प्यार आता है। जब अल्लाह को प्यार आता है ना, जो जो लम्हे, एक सादा सी बात है, सादा सी, बस दिल को अल्लाह के साथ इतना जोड़ लो कि जैसे आप दुनिया में अपने किसी महबूब से मोहब्बत करते हैं और उसके दिल के साथ आपका कनेक्शन जुड़ जाता है ना, माँ के साथ, बाप के साथ, शोहर के साथ, बेटे के साथ, कोई दुनिया की मोहब्बत, तो उसका कनेक्शन जुड़ जाता है कि इस वक्त में ये मुझे प्यार से देख रहा है, इसकी आंखों में मेरे लिए प्यार है, इसकी बातों में मेरे लिए प्यार है। तो अपना कनेक्शन अल्लाह के साथ इतना स्ट्रांगली उसको कनेक्ट कर लो कि फिर जब ऊपर से प्यार आए ना तो तुम्हारे दिल को महसूस हो। आपकी इस बात से मुझे एक बड़ी खूबसूरत और बड़ी अहम बात याद आ गई, जो हमारे आजकल का जो है वो एक बहुत अहम और ख़ास मसला है, हमारे यंगस्टर्स का मसला है। जब कोई किसी से मोहब्बत करता है, चाहे वो शख्सियत जो है वो कोई भी हो, लेकिन उस मोहब्बत में जब टूटता है, अल्लाह देखिए, अल्लाह उसको उस मोहब्बत में तोड़ता भी है। ये दिखाता है कि तू जिस शख्स के लिए अपना टाइम वेस्ट कर रहा है, तू अपने जैसे जिस इंसान को पसंद कर रहा है, जिस इंसान के लिए तू जो है वो नमाज भी छोड़ दी, कुरान पाक भी छोड़ दिया, हत्ता कि कभी कभार जो है वो लोग अपने नेक अमल भी जो है वो छोड़ देते हैं सिर्फ अपनी मोहब्बत की खातिर कि फ़लाँ को पसंद नहीं है, फ़लाँ ने ऐसा किया नहीं, तो उसके बाद क्या करते हैं कि उसी को उस मोहब्बत से जो है वो अलग कर दिया जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, और फिर उसको अल्लाह की मोहब्बत से जोड़ दिया जाता है। एंड टू एंड मैं कहती हूँ, जब तुम लोगों ने घूम फिर के आना ही अल्लाह की तरफ है, तो स्टार्टिंग में ही अल्लाह को अपना लो। अल्लाह कहता है अगर तुम्हें कोई शख्स पसंद है ना, मौला अली का कौल है, अगर तुम्हें कोई शख्स पसंद है, तुम किसी से मोहब्बत करते हो तो उसे अल्लाह से मांग लो, अल्लाह से। और अगर अल्लाह तुम्हें वो ना दे तो समझ लो कि किसी और ने तुम्हें अल्लाह से मांग लिया। बेशक ये बहुत बड़ी बात है। तो ये दुआ है, यही तलब है, ये तलब है, ये दुआ का दूसरा नाम तलब है। बिल्कुल यही तलब है। आप देखें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बुश शहवाति मिनल क़नातिरि वल मुनक़नतिरि व मिनज़ ज़हबि वल फ़िद्दति वल मुसव्वमति, यानी कि पूरी सारी नेमतों को गिन के बताया, ये सारी नेमतें खूबसूरत बनाकर लोगों के सामने रखी हैं। ज़ुय्यिना, मुज़य्यन की गई हैं, सजाई गई है। ये पूरी दुनिया सजा संवार कर अल्लाह ने, लेकिन अल्लाह भी कैसा कैसे काम हमें आजमाता है। मैं कभी कहती हूँ ये भी अल्लाह का एक प्यार है ना, वो आजमाता है। इतनी खूबसूरत दुनिया गिन गिन के बताई कि उसमें औरतें बड़ी खूबसूरत हैं, उसमें सोने हैं, उसमें चांदी है, उसमें घोड़े हैं, उसमें ये है, उसमें वो सारी नेमतें, क्या ये सारी सजा संवार के तुम्हारे आगे रख दी हैं। अब मैं देखूंगा तुम्हारी नजर इनके ऊपर है या उसके ऊपर। यही बात है, यहाँ से आजमाइश है कि जब दावा मोहब्बत करके आए हैं ना हमारे यंगस्टर्स हैं, तो उनको भी ये समझ लेना चाहिए कि हमारी रूहें अल्लाह से मोहब्बत का दावा करके आई हैं। तो जब तक वो रूह कनेक्ट नहीं होगी अल्लाह की मोहब्बत के साथ, तब तक आपको कुछ नहीं मिलना। स्टार्ट से अल्लाह से मोहब्बत रखिए और साथ बंदों से भी रखिए, क्योंकि ऑटोमेटिकली आपको मोहब्बत के बगैर कुछ नहीं मिलना। ये तो देखिए आखिरत का एक बड़ा मशहूर हदीस पाक है, जब इंसान दुनिया से जाता है ना तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी गवाहियाँ, हालांकि अल्लाह सब कुछ जानता है, मगर उसकी गवाही क्या लेता है कि जरा पता करके आओ इसके बारे में लोग क्या कहते हैं। सही, अच्छा लोगों के साथ कैसा रहता है। लोगों के दुनिया से जाने के बाद लोग उन्हें दुआ दे रहे होते हैं। तो यही तो है ना कि वो फरिश्ते जाके क्या कहते हैं, हदीस पाक के फरिश्ते कहते हैं कि बारी ताला हम गए तो हमने देखा इसकी इबादत तो बहुत ज़्यादा हैं, इसे दिन और रात आपकी इबादत में गुजारे, मगर लोग इससे तंग थे, कड़वा था, अखलाक का अच्छा नहीं था, वसीला था, धोखा देने वाला था। जैसे आजकल बड़े बड़े हाजी नमाजी हैं और ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते हैं, मिलावट करते हैं, महंगाई लोगों के लिए तंगी का बायस बनते हैं, धोखा देते हैं, मिलावट करते हैं, वो सारी दिल में मुनाफ़क़त करप्शन है, मुनाफ़क़त है। तो वो जो सारी चीज़ें, वो आपकी नमाजें, वो आपका कुरान पढ़ना, वो आपका कोई नेक रातों का जागना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहते हैं ये पढ़ा है, फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। आप सूरत माऊन पढ़ें कि आप देखिए उसके अंदर अल्लाह कहता है कि वो लोगों की नमाजें उनके मुंह पे मार दी जाएंगी। क्यों? क्योंकि इन्होंने एक यतीम को झिड़का था। अराइतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुल यतीम वला यहुद्दु अला तामिल मिस्कीन। इसने किसी मिस्कीन को खाना नहीं खिलाया था। सही। इसने किसी की ज़रूरत की चीज़ किसी ने मांगी थी, जो बर्तन हम मांगते हैं ना, किसी से तलब करते हैं कि ये मुझे चीज़ चाहिए। हमारे महल्लों में हमसायों में होता है ना, साथ को चीज़ बर्फ़ दे दें, बर्तन दे दें, तो हम उसको मना कर दें। उसका भी यमनऊनल माऊन, ये नहीं देखा था इन लोगों को, ये तो इस्तेमाल की चीज़ें भी नहीं देते थे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन लोगों पर उनसे बेहद नाराज़गी का इजहार करता है कि ये सारी ये पढ़ी तुम्हारी नमाजें, फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। अल्लाह कहते हैं मुझे तुम्हारी ये नमाजें नहीं चाहिए, मुझे तुम्हारी इबादत नहीं चाहिए जो मेरे बंदे को झिड़क के आती है। सही। फिर अल्लाह पाक फरमाते हैं वला तुब्तिलुस सदक़ात बिल मन्नी वल अज़ा,
जिस सदक़े को तुमने एहसान जता जता कर देना है ना, हाँ। किसी को झिड़क झिड़क के देना ओए है, होए। अल्लाह कहता है ऐसा सदका तुम ना दो। ना दो, बिल्कुल सही। सूरत निसा पढ़ के देखें, बिल्कुल अल्लाह सही। कहता है ऐसा सदका अपने पास रख अपने लो। पास रखो। ये खर्च ना करो, खर्च वो करो, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। खर्च करना है ना मेरी राह में और मुझे तलब करना है, सही। मेरी रजा चाहिए और चाहते हो कि अल्लाह तुम्हारे करीब हो जाए करीब हो जाए। और अल्लाह की मोहब्बत मिल जाए और उस मोहब्बत में अल्लाह तुम्हारी दुआएं सुनने वाला सुभान बन अल्लाह। जाए, तुम मुस्तजाबुद्दावात बन जाओ कि जो हाँ। तलब करो अता हो जाए। हाँ। तो उसके लिए तुम्हें अपनी महबूब तर चीज़ कुर्बान करनी होगी, तो अल्लाह फिर तुम्हें मुस्तजाबुद्दावात बना देता है। बहुत और शुक्रिया प्रोफेसर साहब मुस्तजाबुद्दावात वो आपका। होता है जिसकी बिल्कुल। दुआएं रद्द नहीं होती, नहीं कबूल होती। होती। बहुत शुक्रिया आपका। आप जब भी आती हैं, आपसे मिलकर, आपकी बात सुनकर बहुत अच्छा लगता है। और हमारे नाजरीन ने भी आज के प्रोग्राम को, आपने भी दुआ के हवाले से जो ये प्रोग्राम है, अगर आपका कोई सवाल है तो भी आप हमें लिख सकते हैं। कोहिनूर @9 आप जो है वो यूट्यूब पे भी देख सकते हैं जाके प्रोग्राम, और अगर कोई आप कमेंट करना चाहते हैं तो वहाँ कमेंट भी कर सकते हैं। मैं ख़ुद आपके कमेंट्स भी जो है वो पढ़ती हूँ और आपको जवाब देने की कोशिश भी करूँगी। इसी के साथ आज के प्रोग्राम के लिए इतना ही, लेकिन जाते जाते इतना ज़रूर कहूँगी कि दुआ देते रहिए और दुआ करते रहिए, क्योंकि आपका कनेक्शन अल्लाह की ज़ात के साथ जब तक मजबूत रहेगा, आपको दुनिया की कोई ताकत हिला नहीं सकती। और अगर आप, ज़रूरी नहीं है कि हाथ उठा के दुआ करें, जहाँ दिल में तकलीफ़ होती है वो आँखों से आया होती है, और जिसकी आँखें पढ़ने का जो है वो आपको हुनर आता हो, बस आप समझ लें कि वो शख्स जो है वो अल्लाह के कितना करीब है। दुआ करते रहें, दूसरों को दुआएँ देते रहें, किसी को बद दुआ ना दें। बस अल्लाह से जो है वो अपने लिए फ़ज़ल मांगिए, अल्लाह के लिए जो है वो इंसाफ ना मांगिए, क्योंकि इंसाफ होगा तो फिर मामलात ख़राब हो जाएंगे। अल्लाह का फ़ज़ल मांगिए, इंशाअल्लाह सब पे फ़ज़ल होगा। रमज़ान मुबारक के बाबरकत महीने में दूसरों का बहुत ख्याल रखिए, एहतराम कीजिए इस महीने का, और ख़ास तौर पे उन लोगों का ध्यान करें इफ्तार में भी और सहर में भी जो डिज़र्व करते हैं, जो इतना नहीं कर सकते, आप उनके लिए करें। इसी के साथ कल सुबह एक नई सुबह नए अंदाज़ के साथ आपसे दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए डॉक्टर नबीहा अली खान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।